However difficult life may seem, there is always something you can do and succeed at. खुदा की कुदरत का एक नादिर नमूना, जिसे 21 साल की उम्र में डॉक्टरों ने बताया कि वो सिर्फ 2 या 3 साल जिंदा रहेगा, मगर वो निसफ सदी से ज़ायद अरसे तक कायनात की जिंदगी पर पड़े पर्दे हटाता रहा। आज हम आपको एक ऐसे ही शख्स की जिंदगी की कहानी सुनाने जा रहे हैं जो तबीयत का माहिर था। उसके कायनात के बारे में लोगों की सोच बदलने का जज्बा उसके सफर को आगे बढ़ाता गया और वो दुनिया के लिए एक लाजवाब तोहफा साबित हुआ। आपने बिल्कुल दुरुस्त अंदाजा लगाया, हम स्टीफन हॉकिंग की बात कर रहे हैं। I did it because I wanted to understand the universe. जदीद साइंस की दुनिया में स्टीफन एक अजूबा थे। पुरानी और कदीम रिवायत से हटकर नई सोच और फिक्र का मालिक, जहानत का एक ऐसा मुजस्मा जो जीते जी लिविंग लीजेंड बन गया था। I hope I will be remembered for my work on black holes and the origin of the universe. प्रोफेसर स्टीफन हॉकिंग की पैदाइश 8 जनवरी 1942 को इंग्लैंड के शहर ऑक्सफोर्ड में हुई। अजीब इत्तेफाक है कि उसी दिन 300 साल कबल मशहूर साइंसदान गैलीलियो का इंतकाल हुआ था और 139 साल कबल अल्बर्ट आइंस्टाइन की पैदाइश हुई थी। आठ साल की उम्र में उनका ख़ानदान शुमाली लंदन से 20 मील दूर सेंट अल्बेंस शहर में जाकर बस गया। 11 साल की उम्र में वो सेंट अल्बेंस स्कूल गए और फिर यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में दाखिला ले लिया। नज़रिए कशिश सिकल ग्रेविटेशन थ्योरी पर स्टीफन को अच्छी खासी महारत थी। उन्होंने रोजन सिया ब्लैक होल पर रिसर्च करना शुरू कर दिया। उस वक्त ज़्यादातर साइंसदानों का ख्याल था कि इस पर तहकीक बेसूद है, बल्कि लोगों ने उसको डेड एंड फील्ड करार दिया, लेकिन वो इसकी तहकीक में लगे रहे। 1963 में तिबी मुआयने के बाद पता चला कि वो पेचीदा तरीन बीमारी मोटर न्यूरॉन डिजीज में मुबतला हैं। 1969 में वो व्हीलचेयर तक महदूद होकर रह गए। उनका पूरा जिस्म मफलूज था, सिर्फ पलकों में जिंदगी की रमक बाकी थी। तिब्बी माहरीन ने 1974 में हॉकिंग को अलविदा कह दिया था, लेकिन इस अजीम इंसान ने हार नहीं मानी। मफलूज जिस्म के साथ स्टीफन ने अपनी नीम मुर्दा पलकों पर ही जिंदा रहने, आगे बढ़ने और अजीम साइंसदान बनने का ख्वाब देखा। व्हीलचेयर पर बैठे उस शख्स ने अपनी अंथक मेहनत और लगन के तुफैल जब कायनात के रुमूज खोले तो दुनिया हैरान रह गई। 1974 में हॉकिंग ने फिजिक्स की दुनिया में हलचल पैदा कर दी और सबको हैरान कर दिया ब्लैक होल्स की दरियाफ्त के जरिए। इस थियरी के मुताबिक ब्लैक होल्स ना तो पूरी तरह ब्लैक हैं और ना वो हमेशा रहते हैं, जिससे रोज़ाना नए सैारे जन्म लेते हैं। इस ब्लैक होल से ऐसी शुआएँ खारिज होती हैं जो कायनात में बड़ी तब्दीलियों का सबब बनती हैं। इन शुआओं को स्टीफन हॉकिंग के नाम की मुनासिबत से दी हॉकिंग रेडिएशन कहा जाता है। प्रोफेसर हॉकिंग्स की तहकीक और फिक्र का दायरा, निज़ाम कायनात की रविश, उसकी बका और इंतहा की असली वजूहात की दरियाफ्त और खोज है। उन्होंने रॉजर पेनरोज के साथ मिलकर दुनिया को बताया कि दरअसल आइंस्टाइन की जनरल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी टाइम और स्पेस यानी जमा व मकान के एतबार से बिग बैंग थियोरी कायनात के वजूद पजीर होने की वजह है। There's nothing like the thrill when you discover something no one knew before.
جبکہ بلیک ہول کائنات کے خاتمے کا سبب ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، اسٹیفن ہاکنگ کوانٹم تھیوری کے بانی اور موجد تھے۔ وہ ہمیشہ کہتے رہے کہ آئنسٹائن کی جنرل تھیوری آف ریلیٹیویٹی کوانٹم تھیوری اور 21ویں صدی کی دیگر جدید دریافتوں کو آپس میں جوڑ کر کسی اہم اور معنی خیز نتیجے کی امید کر سکتے ہیں۔ ان کارناموں کی وجہ سے اسٹیفن شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئے اور وہ فیلو آف رائل سوسائٹی چنے گئے۔ کیلیفورنیا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے شرمن فیئر چائلڈ ڈسٹنگوشڈ اسکالر بھی منتخب ہوئے۔ 1975 میں وہ ڈی اے ایم ٹی پی کے ریڈر ان گریویٹیشنل فزکس بن گئے اور پھر 1979 سے 2009 تک وہ لوکیشن پروفیسر آف میتھمیٹکس رہے۔ یہ عہدہ سب سے پہلے 1663 میں بنایا گیا، جس سے سر آئزیک بیرو کو نوازا گیا، اور پھر 1669 میں سر آئزیک نیوٹن کو۔ Our picture of the universe has changed a great deal in the last 50 years, and I'm happy if I have made a small contribution. پروفیسر اسٹیفن ہاکنگ کی گراں قدر خدمات کے لیے انہیں بہت سے اعزازات و انعامات سے نوازا گیا، جس میں سب سے اہم 2013 میں دیا گیا فنڈامنٹل فزکس پرائز تھا۔ وہ رائل سوسائٹی کے فیلو اور یو ایس نیشنل اکیڈمی آف سائنس کے ممبر تھے۔ فزکس اور کائنات کی جیومیٹری کو سمجھنے میں جو انہوں نے مثالی کارنامے انجام دیے اور انقلابی تصورات دنیا کے سامنے پیش کیے، اس کا اعتراف پوری دنیا میں کیا گیا۔ یہ واضح ہے کہ ان ساری چیزوں کے لیے وہ بہت حد تک اپنی پہلی شریک حیات جین وائلڈ کے شکر گزار رہے، جن سے 1965 میں ان کی شادی ہوئی تھی، جس سے ان کے 3 بچے رابرٹ، لوسی اور ٹیموتھی ہیں۔ جین ان کی زندگی کا اہم ستون تھیں، جو قدم قدم پر اسٹیفن ہاکنگ کو حوصلہ دیتی رہیں اور ان کی ہر کھوج کو سراہتی رہیں۔ انیس سو نوے کی دہائی میں ہاکنگ نے ایک اور منفرد کام شروع کیا، مایوس لوگوں کو زندگی کی خوبصورتی پر لیکچر دیتے۔ دنیا کی بڑی بڑی کمپنیاں، ادارے اور دیگر سماجی تنظیمیں اسٹیفن کی خدمات حاصل کرتی۔ I believe what makes us unique is transcending our limits. ان کا کہنا تھا کہ اگر میں ویل چیئر پر رہ کر کامیاب ہو سکتا ہوں، اگر میں میڈیکل سائنس کو شکست دے سکتا ہوں، تو تم لوگ جن کے سارے اعضاء سلامت ہیں، جو چل سکتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے کھا پی سکتے ہیں، قہقہ لگا سکتے ہیں اور اپنے تمام تر خیالات دوسرے تمام لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، وہ کیوں اداس اور مایوس ہیں؟ Can I give you a hug? Oh, thank you so much. ان کا ماننا تھا کہ انسان کی سب سے بڑی قوت اس کی خود اعتمادی ہے۔ کائنات کے بہت سے سربستہ رازوں سے پردہ اٹھانے والا اور اپنی مضبوط قوت ارادی کی وجہ سے اپنی منزل حاصل کرنے والا عظیم سائنسداں 14 مارچ 2018 کو اس دار فانی کو الوداع کہہ گیا اور ہمیں یہ پیغام دے گیا کہ اگر ارادہ اٹل ہو، سچی لگن اور دل سے محنت کی جائے، تو کوئی کام ناممکن نہیں ہے۔ We are all time travelers, journeying together into the future. But let us work together to make that future a place we want to visit. Be brave. Be determined. Overcome the odds. It can be done.